अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 5वां महीना जुमादुल उला का 16 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में। ग़ज़वा-ए उहुद में सहाबा किराम की बेमिसाल क़ुरबानी के बारे में। ग़ज़वा-ए उहुद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने जिस वालिहाना मोहब्बत और जान निसार का मुज़ाहिरा किया, उसका तसव्वुर भी रहती दुनिया तक आलम इस्लाम को रूहानी जज्बे से माला माल करता रहेगा। जब मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घेराव कर लिया तो फरमाया, मुझ पर कौन जान कुर्बान करता है। ज़ियाद बिन सकान रदियल्लाहु अन्हु चंद अंसारियों के साथ आगे बढ़े और एक के बाद दिगारे सातून ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में अपने आप को कुर्बान कर दिया। अब्दुल्ला बिन खमी ने जब तलवार का वार किया तो उम्मे अमारा रदियल्लाहु अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ गई और उसके वार को अपने खांदे पर रोक लिया। हज़रत अबू दुजाना रदियल्लाहु अन्हु ढाल बनकर खड़े हो गए, यहाँ तक कि उनकी पीठ तीरों से छलनी हो गई। हज़रत तलहा रदियल्लाहु अन्हु ने दुश्मन के तीर और तलवार हाथों पर रोके, जिसकी वजह से उनका एक हाथ कटकर गिर गया। दुश्मन की एक जमात हमले के लिए आगे बढ़ी तो तन्हा हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु ने उनका रुख फेर दिया। गरज सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफ़ादारी और जान निसारी ने अपनी शिकस्त को फ़तह में तब्दील कर दिया। दोमा क़िस्सा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। कहते एक चमत्कार के बारे में, हाथ से खुशबू निकलना। हज़रत उम्मे सलमा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई, उस दिन मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक पर हाथ रखा था। उसके बाद एक ज़माना गुज़र गया, मैं उस हाथ से खाती रही और वज़ू करती रही, लेकिन मेरे उस हाथ से मुश्क की खुशबू ख़त्म नहीं हुई। दलाइलुन नुब्वाही लिल बैहाक़ी 3159 के रेफरेंस में से। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। महीने के आखिर में चाँद देखना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लामी महीना 29 रात का भी होता है, लिहाजा रमज़ान का रोज़ा उस वक्त तक मत रखो जब तक रमज़ान का चाँद ना देख लो, और अगर 29 तारीख को चाँद दिखाई ना दे तो शाबान के 30 दिन की गिनती पूरी करो। एक रिवायत में है कि रोज़ों का सिलसिला ख़त्म ना करो जब तक शव्वाल का चाँद ना देख लो, और अगर 29 रमज़ान को चाँद दिखाई ना दे तो महीने को 30 दिन का समझो। सही बुखारी हदीस 1906, 1907 इब्ने उमर रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। क्या खुलासा करते हैं तो इसमें, शरीयत के बहुत से अहकाम का ताल्लुक़ इस्लामी महीनों से है, इसलिए मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि कम से कम उनकी एक जमात हर महीने चाँद देखने की एहतिमाम करे। 4वां क़िस्सा, एक सुन्नत के बारे में। बद अखलाक़ी से बचने की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाक़ी वल अमाली वल अहवाई। तर्जुमा, ऐ अल्लाह, मैं बुरे अखलाक
برے اعمال اور بری خواہشات سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ترمذی 3591 خبہ بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ پانچواں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، سورہ یاسین پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی رضا کے لیے رات میں سورہ یاسین پڑھی اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ ابن حبان 2574 جندب رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ چھواں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، آپس میں دشمنی رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر پیر اور جمعرات کو اللہ کے دربار میں اعمال پیش کیا جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں میں ہر ایسے آدمی کی مغفرت فرما دیتا ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، مگر ان دو آدمیوں کی مغفرت نہیں کرتا جن کے درمیان دشمنی ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب تک یہ دونوں صلح اور صفائی نہ کر لے ان کو اسی حالت پر چھوڑے رکھو۔ صحیح مسلم حدیث 6711 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ ساتواں قصہ دنیا کے بارے میں، دنیا میں اپنا حصہ مت بھولو۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ تمہیں دے رکھا ہے اس کے ذریعے آخرت کا گھر بنانے کی کوشش کرو، اور دنیا میں سے بھی اپنے حصے کو نظر انداز مت کرو، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان کیا ہے تم بھی دوسروں پر احسان کیا کرو، اور زمین میں فساد مچانے کی کوشش مت کرو۔ یقین جانو اللہ تعالیٰ فساد مچانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ سورہ قصص 70 آیت میں ہے سو۔ آٹھواں قصہ آخرت کے بارے میں، قیامت کے دن لوگوں کی حالت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس دن تمام جاندار اور فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے، اس روز کوئی کلام نہ کر سکے گا، البتہ جس کو خدائے رحمان بات کرنے کی اجازت دے دے، اور وہ بات بھی ٹھیک ہی کہے گا۔ اس دن کا آنا یقیناً ہے، جو شخص چاہے اپنے رب کے پاس ٹھکانہ بنا لے۔ سورہ نبا 38-39 آیت میں ہے سو۔ نوواں قصہ طب نبوی سے علاج، طبیعت کے موافق غذا سے علاج۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ نے پوچھا، کسی چیز کو طبیعت چاہتی ہے؟ کہنے لگے، گیہوں کی روٹی کھانے کو دل چاہ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا، جس کے پاس گیہوں کی روٹی ہو وہ اپنے بھائی کے پاس بھیج دے۔ پھر فرمایا، مریض کو جس چیز کی خواہش ہو کھلا دیا کرو، بشرط یہ ہے کہ وہ چیز اس کے لیے نقصان دہ نہ ہو۔ ابن ماجہ 3440 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، کھانا مل جل کر کھاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب ایک ساتھ مل کر کھانا کھاؤ، علیحدہ علیحدہ نہ کھاؤ۔ ابن ماجہ 3287 عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 16 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 17 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔